एक आखे का बात भई अखमती समझ कोई नहीं आंदी पई। ए मैं घर दा बंदा, इस घर दा ना समझो, ए देखो मैं तारीफ कहंदी करेंदा पिया, इन समझो वस्ती जलियां चूठी ते आ गियां। असां बैर वनु लोका दिन यार बड़ा नात खाया खड़े, बैर दे लोग इथे आवन बड़ा नात खाया खड़े, लेकिन तारीफ ही के नबी दी होंदी है। तवज्जो करो, आखे जंदा ठर दसी बरे मजमे दे विच यार कासिम सुभान अल्लाह आके जिंदा ठर दसी ना आराम होवे ते चैन होवे, आराम होवे ते चैन होवे, ऐन होवे या गैन होवे, ओ मुर्दा कासिम कदाई नहीं होता ओ जेड़े दिल च हुसैन होवे। सिद्दीक तेरी सदाकत माने मुहम्मद को चातुई ते ताकत माने, मुसल्ले ते तैकु मुहम्मद खड़ाए ते दीसा को कासिम इमाम। मुहम्मद दा सुन फखर आ गया है, मुहम्मद दा सुन फखर आ गया है, मंगिया तू ईदा समर आ गया है, मुशरक भी आदल डर को लुका समझ खैर कैनी उमर आ गया। नबी दा नौकर कमाल यारो, नबी दा नौकर कमाल यारो, ना हुसन जमाल यारो, जैंदी चुमती है पैर जन्नत ओ काला कासिम बिलाल यारो। अली अली ए अली वली अली नाल मोहब्बत या चाच जुबान लाती एक कच्ची मोहब्बत न रखे क्यों करो हे कहंदी तारीफ थीनी पई होवे सुभान अल्लाह इश्क रसूल में जानी कुर्बान है ई जान च सुभान अल्लाह निकलदी नी कुर्बान क्या थी सी। मैं कसम खाते आधा खणा असा आदिया स कुर्बान कर दे सु अगु सामने एक बंदा कुछ चीज आवे बंदा के मैं जान देवण ते नबी वास्ते तैयार आ नबी दी तारीफ थींदी पई होवे जुबान चो सुभान अल्लाह नहीं निकलदी एडी वडी जान की दे सो या को नबी नाल मोहब्बत है सुभान अल्लाह के सो। अली अली ए अली वली ए अली दी खन विच नबी दी थी ए तहू तक कासिम है प्यार कर दे ए देख जोड़ी जो खुश नबी ए ए देख जोड़ी जो खुश नबी ए उमके मदीने दी बाती अलग के खैरपुर दी तारीफ थी वे बल्ले बल्ले यूरोप दी थी वे बल्ले बल्ले नबी दी मदीने दी तारीफ थी वे क्या निकलदा है उमके मदीने दी बाती अलग के उ सोने लगीले दी बाती अलग के अतर तबरत देरा गया कासिम नबी दे पसीने दी बाती अलग अतर तवरत दे रह गया कासिम लबी दे पसीने दी बाती अलग जेड़ा सन कीता अल्लाह अताए ਜੋਗ ਨਹੀਂ ਠੀ ਬੈਠਾ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝੀ ਖੜੇ ਵੇ ਜਲਈਆਂ ਚਵਾਇਆ ਖੜੇ ਲਕਨ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਕਰਦੇ ਮੇਰਾ ਈਮਾਨ ਹੈ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਇਵੇਂ ਮੌਤ ਆਵੇ ਇਹ ਤੂੰ ਵੱਡੀ ਸਾਦਤ ਦੀ ਬਾਤ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅਗਰ ਮਿੰਬਰ ਰਸੂਲ ਤੇ ਬੰਦਾ ਅਗਰ ਨਬੀ ਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਮਰ ਵੇ ਇਹ ਤੂੰ ਵੱਡੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੈ ਇਹ ਵੱਡੀ ਗੱਲ ਹੈ ਚਿਕਨ
اگر مقصد نبی دی تعریف یا سبحان اللہ پڑھتے ہوئے بندے کو موت آ ونی تو بڑی سعادت دی بات کوئی نہیں. بندہ گانا سنتا بیٹھا ہوئے موت آ ونی کیا تو ٹھیکیدار ہیں آپ جنت دی صبح کوئی ایمان دی ڈگری نہیں ہے. لیکن سبحان اللہ پڑھتے ہوئے اگر موت آ ونی میرے ایمان آپ جنت وچ بیٹھے کیونکہ ایمان دی حالت وچ بیٹھے ہو. جڑا سن کیتا ہوئے عطا اے نبی سن والے نبی سن والے ایندی پیند سیندی اے ہر ایک ادا اے نبی سن والے نبی سن والے جڑا سن کیتا آزاد حبشی بلال کراوے سلمان خاطر کھجورا علاوے عمر نے چا اللہ کریں دا دعا اے نبی سن والے نبی سن والے جڑا سن کیتا اوے اللہ عطا اے نبی سن والے نبی سن والے جڑا سن کیتا اچیرا نقاسم اچیرا نقاسم کدے وی الائے رودے اُتے بنتی درود پڑائے اچیرا نقاسم کدے وی الائے اچیرا نقاسم اک انج سونی وک انج سونا اتے زلف سیادی کیا بات ہے یا کڈٹیاں سینے ٹھنڈ پوندی لا ریب ادا دی کیا بات ہے تے دم قاسم جگتے جائیں دیا ہل اندے شرم حیا دی کیا بات ہے یا یار بنائے رج سونا او پاک خدا